अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा सबक नंबर 3। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़िक्रतुश शैतानी, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि की तरकीब है शैतान की सोच। फ़िक्रतुन का मतलब होता है सोच, ठीक है। फ़िक्रतुन सोच, फ़िक्र बोलते हैं ना, फ़िक्र सोच। तो फ़िक्रतुश शैतानी शैतान की सोच। वरअ शैतानु अन यदउअ अन्नास इला इबादतिल अस्नामी, तो शैतान ने क्या सोचा, यानी इंतकाम लेने के लिए आदम के बेटों से क्या सोचा, वही बता रहे हैं। वरअ शैतानु, और शैतान ने सोचा। अब रहा का तर्जुमा देखना नहीं करेंगे यहाँ पे, शैतान ने देखा, बल्कि रहा या रा का मतलब होता है दिल में सोचा, राय दी, अपने आप को राय दी, अपने आप के अंदर सोचा, गौर किया, तो वो वाला तर्जुमा होगा। और शैतान ने सोचा, क्या सोचा, अन यदउआ, कि वो दावत दे, कि वो बुलाए। देखिए दायदउ बुलाना अन हरफ नासिब है, फ़ेल मुज़ारे को क्या कर दिया, मंसूब कर दिया। अयदउआ, कि वो दावत दे, कि वो बुलाए, अन्नासा लोगों को। जहाँ पर भी बुलाते हैं तो इला ज़रूर लगाते हैं, जिस चीज़ की तरफ बुलाते हैं। इला इबादतिल असनामी, बुतों की इबादत की तरफ। असनाम सनम उनकी जमा है, कई बार आ चुका है। बुतों की इबादत की तरफ बुलाए। फ़यदखुलू, ताकि वो भी दाखिल हो जाएं। फ़ा का तर्जमा हम करेंगे यहाँ पर ताकि, ठीक है। फ़ा का तर्जमा ताकि। यदखुलून था असल में यदखुलूना, लेकिन वो नून गिर गया। फ़यदखुलू, ताकि वो दाखिल हो जाएं, अन्नारा जहन्नम में, ताकि वो भी जहन्नम में दाखिल हो जाएं। वला यदखुलू, और वो दाखिल ना हो, अल जन्नता जन्नत में, अबदन कभी भी। अबदन के मायने कभी भी, यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं, अबदन कभी भी, ठीक है। तो और वो जन्नत में कभी भी दाखिल ना हो। वकान शैतान यारिफु अन्नल्लाह ला यगफिरु शिरका, और शैतान को मालूम था, ठीक है। कान शैतान यारिफु, काना देखिए ये था के माने होगा यारिफु जानता था, आरफ यारिफु जानना, और शैतान जानता था, शैतान को मालूम था, अन्नल्लाह के बेशक अल्लाह, ला यगफिरु शिरका, गफरा यगफिरु माफ करना, मगफिरत करना, ठीक है। गफरा यगफिरु, या गईन फा पर जेर और रा पर पेश, गफरा यगफिरु माफ करना, ठीक है। कि अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा अश्शिरका शिर्क को, व यगफिरु कुल्ल शैइन, और माफ कर देगा हर एक चीज को। कुल्ल शैइन, कुल्ला मतलब हर एक, शैइन चीज, कुल्ल शैइन हर एक चीज को माफ कर देगा। इज़ा अरादा, जब वो चाहे। इज़ा का मतलब होता है जब, ठीक है। और अरादा युरीदु का मतलब होता है चाहना, ये आ चुका है कई बार, एक बार फिर मैं लिखा देता हूँ आपको। अरादा युरीदु इरादतन, चाहना, ठीक है। अरादा युरीदु इरादतन गोलता, इसका मतलब होता है चाहना। और अल्लाह ताला माफ कर देगा हर चीज को जब वो चाहे। इदा अरादा, जब वो चाहे। तो फ़अरादा शैतानु, तो शैतान ने चाहा। देखिए यहाँ पर अरादा यूज हो गया है, तो शैतान ने क्या चाहा, अन यदउहुम, के वो उनको बुलाए, इला शिरकी, शिरक की जानिब, कि उनको शिरक की दावत दे। फला यदखुलुल जन्नत अबदन, तो वो दाखिल नहीं हो पाएंगे जन्नत में कभी भी। अबदन कभी भी, ला यदखुलून था, नून गिर गया है, तो वो दाखिल नहीं हो सकेंगे जन्नत में कभी भी। वलाकिन कैफ़ तरीक़ु इला ज़ालिका, ठीक है। अतरीक़ मतलब होता है रास्ता, ठीक है, लेकिन अतरीक़ रास्ता, यहाँ पर देखिए तर्जमा होगा, और लेकिन कैफ़ तरीक़ु, क्या रास्ता हो। कैफ़ का तर्जमा कैसे, कैसे रास्ता हो, इला ज़ालिका इस चीज़ की जानिब, इला ज़ालिका, ठीक है, इसकी जानिब। यहाँ पर हम शॉर्ट में तर्जमा लिख देते हैं, लेकिन इसका तरीका क्या होना चाहिए, तरीका क्या हो, कैसे उनको बुलाऊं, ये असल जो है जहन में बात आनी थी, और ये असल सोचना था कि इसका तरीका क्या होना चाहिए। कैफ़ तरीक़ु, कैसा रास्ता हो, क्या तरीका हो। अब क्या तरीका हम तर्जुमा कर लेंगे, इला ज़ालिका इसका, इसकी जानिब क्या तरीका होना चाहिए, रास्ता कैसे होना चाहिए। वन्नासु याबुदून अल्लाह, हालांकि लोग तो अल्लाह की इबादत करते हैं। वन्नासु, वाव का तर्जुमा हम यहाँ पर करेंगे हालांकि, एकदम हमारा तर्जुमा फिट हो जाएगा। वाव का तर्जमा हालांकि, हालांकि लोग इबादत करते हैं अल्लाह की।
انہو لو ذہب الی الناسی، بے شک وہ شیطان، لو اگر ذہب جائے گا، ہم نے آپ کو بتایا لو فعل ماضی پہ آتا ہے تو مستقبل میں ترجمہ ہو جاتا ہے، دیکھیے وہی مستقبل میں ہو رہا ہے کہ بے شک وہ اگر جائے گا الی الناس لوگوں کی جانب، وقال لہم اور ان سے کہے گا، دیکھیے اس کا بھی فعل مضارع میں ترجمہ ہوگا، اور ان سے کہے گا، کیا کہے گا کہ اعبدوا الاصنام، بتوں کی عبادت کرو۔ اعبدو کیا ہے ہمارا یہ فعل امر ہے، ٹھیک ہے، اعبدو عبادت کرو، فعل امر، عبادت کرو، الاصنام بتوں کی، ولا تعبدو اور عبادت نہ کرو اللہ کی۔ دیکھیے یہاں پر یہ اعبدو فعل امر ہے اور لا تعبدو فعل نہیں ہے، ہم گرامر میں پڑھا چکے ہیں امر کیسے بنتا ہے اور فعل نہیں کیسے بنتا ہے، کہ عبادت کرو بتوں کی اور عبادت مت کرو اللہ کی، تو کیا ہوگا لا یقیناً، دیکھیے لا کا مطلب ہوتا ہے یقیناً، میں لکھوا چکا ہوں، شتمہ لکھ لیجئے، شتمہ یشتم تا پر زیر، ٹھیک ہے، شتمہ یشتم اس کا مطلب ہوتا ہے گالی دینا، ٹھیک ہے، برا بھلا کہنا، دونوں معنی، گالی دینا اور برا بھلا کہنا۔ لشتمہ الناس یقیناً گالی دیں گے اس کو لوگ، اس کو برا بھلا کہیں گے لوگ، و اور ضربوہ اس کو ماریں گے، وضربوہ اور اس کو ماریں گے۔ اگر شیطان ان سے جا کر ڈائریکٹ یہ کہے گا کہ بھئی تم اللہ کی عبادت نہ کرو اور جو ہے بتوں کی عبادت کرو، تو لوگ تو ایک دم برا بھلا کہیں گے، تو پھر کیا طریقہ ہونا چاہیے؟ قالو اور لوگ کہیں گے، قالو کا ترجمہ ہم کریں گے فعل مضارع میں، اور لوگ کہیں گے معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، معاذ کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک ہے پناہ، معاذ کا مطلب پناہ، اللہ کی پناہ۔ دیکھیے یہ کیا ہے، کیا نشرکو ہم شرک کریں، اشرک یشرکو پیچھے آ چکا ہے، کیا ہم شرک کریں بربنا اپنے رب کے ساتھ، با مانے ساتھ، بی مانے ساتھ، ربنا ہمارے رب، کیا ہم اپنے رب کے ساتھ شرک کریں، کیا نعبدو ہم عبادت کریں، الاصنام بتوں کی، کیا ہم بتوں کی عبادت کریں، انکا بے شک تو، لا یقیناً، شیطان الرجیم تو مردود شیطان ہے، رجیم بولتے ہیں مردود، رجیم مردود دھتکارا ہوا جس پر لعنت بھیجی گئی ہو، انک لشیطان الرجیم بے شک تو مردود شیطان ہے، انک لشیطان خبیث بے شک تو خبیث شیطان ہے۔ خبیث کا مطلب جو ہے ایک دم خبیث ہی آتا ہے، خبیث عربی کا ہی ورڈ ہے، ٹھیک ہے، خبیث کا مطلب خبیث، بے شک تو خبیث شیطان ہے، تو لوگ یہ کہیں گے، تو پھر کیا ہونا چاہیے، بہانہ کیا ہو، وہ اگلے سبق میں کہ شیطان نے کیا بہانہ کیا، حیلہ کیا بہانہ کیا ہے، وہ آگے آئے گا انشاءاللہ، وہ اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔